बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल। मेरे तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हम आपके लिए दुआगो हैं कि आप हमेशा अपनी ज़िंदगी में खैर आफियत से रहें और तमाम मुश्किलात आपसे दूर रहें। अपना बहुत सा ख्याल रखा कीजिए। आप अपने घर वालों के लिए बहुत कीमती हैं। अपना ख्याल खुद रखिए। ये ना सोचिए कि कोई हमारा ख्याल रखेगा तो हमारा ख्याल होगा। आपने अपना ख्याल खुद रखना है और अपने लिए अपने नेक अमाल खुद जमा करने हैं। तो नेक अमाल के साथ आ जाते हैं। आज हम आपके लिए एक बहुत ही बेहतरीन दुआ लेके हाजिर हुए हैं। शायद आपकी नज़र से ना गुजरी हो और अगर गुजरी है तो वेल एंड गुड, लेकिन अगर आज तक आपको इस दुआ के बारे में पता नहीं चला है तो आज आप हमारे चैनल के थ्रू इस दुआ को पढ़िए और अपने सारे काम मनवा लीजिए। स्क्रीन पर आपको नजर आ रही है दुआ। दुआ क्या है? ये दुआ इमाम मोहम्मद बिन इदरीस ख्वारिज़मी रहमतुल्लाह अलैह की है और इस दुआ से फरिश्ते कांपते हैं। देखें, इस दुआ में मेन लाइन जो है वो ये है कि इस दुआ से फरिश्ते कांपते हैं। ये दुआ इतनी पावरफुल है कि अगर आप इसको पढ़ लेंगे तो इसके बाद तो फिर आपका काम ना हो ऐसा मुमकिन ही नहीं है। आपका काम होना होना ही है। किसी भी बुरे वक्त में, किसी भी मुश्किल वक्त में, किसी भी ज़रूरत के वक्त में और जहाँ आप तन्हा पड़ जाएं, जहाँ आप अकेले पड़ जाएं और कोई आपकी मदद को ना आ रहा हो, तो उस वक्त आपने बिल्कुल परेशान नहीं होना है, बिल्कुल घबराना नहीं है, क्योंकि जहाँ कोई नहीं होता वहाँ अल्लाह मौजूद होता है। आपने हमेशा अपने रब को पुकारना है, अपने रब से मांगना है। जब आपने पुकारना है, अल्लाह को पुकारना है। अपनी ज़िंदगी में ये बात आप पक्की कर लें, तहिया कर लें, तय कर लें कि आपने जब पुकारना है, अल्लाह को पुकारना है, इसके सिवा आपने किसी को नहीं पुकारना। आपकी दुआ वही सुनने वाला है, वही दुआ पूरी करने वाला है। आपको मुश्किल देने वाला अगर वो है तो आपकी मुश्किल दूर करने वाला भी वही है। तो आपने क्या करना है, इस दुआ को अपने पास रखना है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इसको अपने पास फोटो स्टेट करके रख लीजिए और अगर आपके पास बुक में है तो बहुत अच्छी बात है। और अगर आपने अभी तक इस बुक आपके पास बुक है और ये आपके पास लिखी हुई है और आपने इसको नहीं पढ़ा तो आज ही आपने इसको बुक खोल के पढ़ना है और इसको अपने पास रखना है। तो देख लेते हैं कौन सी दुआ है। तो स्क्रीन पर आपको ये नज़र आ रही है, अल्लाहुम्मा या वुदूदो से लिखी है ये दुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, यहाँ से पूरी दुआ आपको अरबी में नजर आ रही है। अल्लाहुम्मा या वुदूदो या जिल अर्शिल मजीदो या मुब्दियो या मुईदो या फ़ाअलुन लिमा युरीदो। यहाँ से लेके आप पढ़ेंगे पूरी। जब आप यहाँ पर आएंगे, या मुगीसो अगिस्नी या मुगीसो अगिस्नी या मुगीसो अगिस्नी इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर, यहाँ तक आपकी पूरी दुआ है। अल्लाहुम्मा या वुदूदो से लेके या मुगीसो अगिस्नी इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। फरमाते हैं, एक मजलूम ने ये दुआ पढ़ी। उसी वक्त एक कड़क की आवाज आसमान से आई और एक फरिश्ता हाथ में बर्जा लिए हुए नाजिल हुआ। इस कज़ाक को, जो इस मजलूम को कत्ल करना चाहता था, कत्ल कर दिया और कहा, ए ज़ैद, जब तूने पहली मर्तबा खुदा से दुआ की तो मैं 7वें आसमान पर था। जिब्राइल ने आवाज़ दी कि इस मजलूम की मदद को कौन जाता है? मैंने कहा, मैं जाता हूँ। फिर जब तूने दुआ की तो मैं आसमान से दुनिया पर था। फिर जब तूने तीसरी बार दुआ की तो मैं आन पहुँचा। जो इस दुआ को पढ़कर दुआ मांगेगा, इसकी दुआ कबूल होगी। फिर जब ज़ैद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और आपसे वाक़या बयान किया तो आपने फरमाया कि खुदाए ताला से तुझको अपना इस्म आज़म तलक़ीन किया, जिसके साथ जो दुआ मांगी जाती है वो कबूल हो जाती है। ऐसा मुमकिन ही नहीं कि जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत ने फरमा दिया कि खुदाए ताला ने ये इस्म आज़म तलक़ीन किया है और इस दुआ के साथ जो दुआ मांगी जाएगी वो ज़रूर कबूल होगी। अगर आप दुआ मांगते हैं तो अगर आप, मैंने एक जगह और भी पढ़ा था, मेरे पास बुक में है, मैं आपको आपके साथ शेयर करूंगी इंशाल्लाह जल्दी। तो उसमें लिखा था कि जब आप या मुगीसो अगिस्नी या मुगीसो अगिस्नी या मुगीसो अगिस्नी
3 بار جب آپ یہ کہتے ہیں یہ ورڈ یا مغیث اغثنی اغثنی اغثنی، تو وہ فرشتہ ایسا دوڑتا ہے آسمان سے، وہ ایسا دوڑتا ہے کہ کیا ہی رفتار اس کی ہوگی کہ آپ جب پہلی مرتبہ یا مغیث اغثنی کہتے ہیں تو وہ آسمان سے پہلے آپ کی بات سن کے فوراً وہ آسمان سے چل پڑتا ہے اور آسمان سے زمین تک آتا ہے، اور زمین سے پھر وہ اس شخص تک پہنچ جاتا ہے، اور اس کے بعد وہ اس کی فوراً دعا کو اور حاجت کو اور اس کی تکلیف کو اور مصیبت کو فوراً سے فوراً دور کر دیتا ہے۔ اتنی پاورفل یہ دعا ہے، اتنی پاورفل دعا ہے کہ آپ کو چاہیے کہ بکس کا مطالعہ کریں اور چھوٹی چھوٹی دعائیں اور تسبیحات جو ہیں وہ آپ اپنے پاس رکھا کریں، ایک ڈائری بنائیے، ایک کاپی بنائیے، اور اس میں آپ اپنی یہ اس طرح کی دعاؤں کو حوالہ دے کر اور ان کے بارے میں لکھا کیجئے کہ یہ دعا کب پڑھی جاتی ہے، یہ دعا کس مشکل کے لیے پڑھی جاتی ہے، اور کون سی مصیبت کے وقت اور حاجت کے لیے ہم کون سی دعا پڑھتے ہیں۔ لیکن انسان اتنی ساری چیزیں پڑھتا ہے، بھول جاتا ہے، مجھے بھی یاد نہیں رہتا، پھر جب مجھے کچھ پڑھنا ہوتا ہے تو میں بھی دوبارہ سے بکس کھول کے دیکھتی ہوں اور پھر مجھے پڑھتی ہوں، لیکن میرے ذہن میں یہ رہتا ہے کہ میں نے کہیں کچھ پڑھا ہے، اس کا راستہ مجھے ضرور مل جائے گا۔ اگر آپ کے پاس کوئی مشکل پریشانی آ جاتی ہے، کوئی مشکل حاجت آ جاتی ہے آپ کی، اور آپ کو کوئی راستہ نہیں ملتا، مشکل میں گھرے ہوتے ہیں، تو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت ہی نہیں ہے بالکل بھی، اور آپ کو سب سے بڑی بات یہ کہ کسی سے کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ بھئی جب اللہ موجود ہے تو آپ کو کسی سے کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اللہ ہے نا آپ کی مدد کرنے کے لیے، وہ سن رہا ہے آپ کے لیے، اور پھر اس نے آپ کے لیے ایسی دعائیں بھیجی ہیں، یہ اور شکر خدا کا کرا کریں کہ آپ اتنے خوش قسمت ہیں کہ آپ کے ساتھ اگر آپ کی نظر سے اگر ایسی دعائیں گزر رہی ہیں یا ایسے درود پاک تسبیحات آپ کی نظر سے اور وظائف گزر رہے ہیں، تو آپ اللہ کے خوش نصیب بندوں میں سے ہیں کہ آپ کو مصیبت کے وقت کے لیے ان تالوں کی چابیاں مل رہی ہیں۔ مصیبت کے جو تالے لگ جاتے ہیں نا تو ان کے لیے بھی تو ایک چابی ہوتی ہے نا، ہر تالا ایک چابی سے کھلتا ہے، تو یہ بھی ایک چابی کا کام کرتے ہیں، جتنی بھی تسبیحات ہو گئیں یا دعائیں ہو گئیں تو یہ سب ایک چابی کا کام کرتے ہیں۔ تو آپ کو یہ چیزیں اپنی زندگی میں شامل کرنی چاہیے اور پڑھنی چاہیے تاکہ آپ کی مشکلات دور ہوں۔ تو خدا کی عبادت کرتے ہوئے خدا سے مدد مانگنا، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے خدا ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں۔ اور اس کا اشارہ کس طرف ہے کہ دیکھیں بار بار جو بات میں آپ سے کہہ رہی ہوں کہ کسی سے کچھ طلب کرنا ہو تو پہلے تعلق اور لگاؤ ہونا چاہیے، اس لیے خدا کی عبادت ضروری ہے۔ کوئی بھی دعا مانگنے کے لیے آپ کو کچھ بھی طلب کرنا ہے تو آپ کا تعلق بہت گہرا ہونا چاہیے، آپ کا لگاؤ بہت گہرا ہونا چاہیے، اور اس کے لیے آپ کا یقین بہت پکا ہونا چاہیے، آپ کا توحید پہ ایمان بہت پکا ہونا چاہیے، اور ان چیزوں پہ جب آپ کا ایمان پکا ہوگا، پختہ ہوگا، تبھی کہیں جا کے پھر آپ جو دعا مانگ رہے ہیں تو وہ قبول ہوگی۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی دعا قبول ہو تو اللہ سے ہی طلب کرنا ہے اور صرف اللہ کی ہی عبادت کرنی ہے۔ تو اگر نیکسٹ ٹائم آپ کو کوئی بھی مشکل ہو تو آپ یہ دعا پڑھیے، انشاءاللہ آپ کا بگڑا کام بن جائے گا اور آپ کی مدد ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، اور بہت ساری اچھی دعاؤں کے ساتھ آپ کے ساتھ ملتے ہیں، جب تک اپنا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔